काजी फायज ईसा ने हल्फ उठा लिया, वो पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस बन गए। बिलावल का अपने चचा को बेहतरीन और अच्छा मशवरा किस नौयत का। नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल मीम करेगी या बे करेगी, ये किस्सा और कहानी क्या है। बाबर आजम और शहनशाह अफरीदी की लड़ाई क्यों हुई। आज के गोरखधंधा में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आज काजी फायज ईसा जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बन गए हैं। वो 29वें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं और काजी फायज ईसा एक नहायती दबंग अच्छे इंसान, दलेर हैं, बलोची हैं, मिसिंग पर्सनस की बात करते रहे। उनको इस बात की भी दाद देनी पड़ेगी कि जब वो आज हल्फ उठा रहे थे बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो सदर पाकिस्तान ने उनसे हल्फ लिया, मगर साथ में उनकी जो एहलिया हैं, जो जोजा हैं, वो भी खड़ी थी। वो एहलिया जिन्होंने अपने खामद यानी कि काजी फायज ईसा की खातिर काफ़ी सोबतें बर्दाश्त की, उनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई, उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए कि लंदन के अंदर जो हैं वो उनकी प्रॉपर्टीज़ भी हैं। खान साहब के दौरे हुकूमत में ऐसे हुआ था, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट बाजवा और जनरल फैज़ हमीद ने ऐसे किया था। एक रेफरेंस भेजा गया था जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने दस्तखत किए थे। जब इमरान खान साहब वजारत उज़्मा से उतरे तो उन्होंने सरेआम और खुलेआम कह दिया था कि ये गलत काम मुझसे करवाया गया और मुझे उसके ऊपर शर्मिंदगी है और नदामत है और ये नहीं होना चाहिए था। काजी फायज ईसा, मुझे बाद में पता चला कि वो अच्छे इंसान हैं। तो काजी फायज ईसा जो हैं उन्होंने अपनी एहलिया को साथ रखा। वो औरत, वो बीवी जिसकी वजह से काजी फायज ईसा की ज़िंदगी में कामयाबियां हैं, और कहते हैं कि हर मर्द की कामयाबी के पीछे औरत का हाथ होता है, वो चाहे बीवी हो, चाहे माँ हो, चाहे बहन हो। तो काजी फायज ईसा ने एक अच्छी मिसाल सेट की कि हल्फ लेते हुए अपनी एहलिया को अपने साथ रखा। अब देखते हैं कि इंसाफ कैसा होगा, किस तरह से वो आगे बढ़ेंगे। चूँकि अब पहला केस ही जो है काजी फायज ईसा को वो प्रोसीजरिंग बिल के हवाले से है, जिसमें सो मोटो के एक्शन जो है चीफ जस्टिस के पास इख्तियार है, वो वापस ले लिया गया था। ये बिल 2 मरतबा जो सदर पाकिस्तान है उनके पास भी गया, उन्होंने फिर रिवर्स कर दिया, चूँकि हुकूमत चाहती थी कि सो मोटो एक्शन लेने का जो इख्तियार चीफ जस्टिस के पास है इसको ख़त्म किया जाए। इस सिलसिले में पहले ही रोज़ जो है वो बेंच बना दिया काजी फायज ईसा साहब ने, और उस फुल बेंच बनाया ताकि कोई एतराज़ ना करे। तो अब वो फैसला करेंगे फुल बेंच की रोशनी में कि क्या चीफ जस्टिस के पास सो मोटो लेने का इख्तियार होना चाहिए या कि नहीं होना चाहिए। तो ये एक पहला केस है। फिर उसके बाद आगे भी और बेशुमार चीज़ें हैं। नैब तरमीम के हवाले से वहाँ से भी समझ आएगी कि काजी फायज ईसा जो हैं वो किस नहज की तरफ जाना चाहते हैं और क्या उनके इरादे हैं। अब देखिए कि नवाज शरीफ साहब को बिलावल ने जो है वो, यानी कि बिलावल ने चचा को मशवरा दिया है और उन्होंने ये कहा है कि आप मियाँ साहिब बैसाखियाँ मत ढूंढने और इदारों के पीछे मत छुपो। अब हुआ क्या है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है कि बिलावल साहब ने तोपों का रुख कर दिया, और पहले दिन बिलावल साहब को मैं चंद दिन पहले सल्यूट करता था। अब समझ आइए कि बाप बेटा जरदारी साहब और बिलावल साहब एक पेज में थे, ये सियासत और मकारी कर रहे थे। क्यों कि ये बिलावल साहब को तकलीफ़ क्या है। हालांकि बिलावल आज भी अच्छा कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब के ऊपर तनकीद करके। क्यों? नवाज शरीफ साहब ने बैत की है इस्टेब्लिशमेंट की, लेकिन सवाल ये है कि अगर नवाज शरीफ साहब बैत ना करते तो ये बिलावल साहब के अब्बा और बिलावल साहब खुद इस्टेब्लिशमेंट की बैत कर लेते। तो लिहाजा नवाज शरीफ साहब को आप बुरा इसलिए कह रहे हैं कि आपको लॉलीपॉप दिया इस्टेब्लिशमेंट ने, आपको कुछ मिलेगा नहीं, आप सिंध तक रहेंगे, आपकी करप्शन ख़त्म की जाएगी। तो अब वो मशवरा दे रहे हैं कि मियाँ साहब आप जो हैं वो बैसाखियाँ मत ढूंढें और इस्टेब्लिशमेंट के पीछे यानी कि फ़ौज के पीछे मत छुपें। हम बोलेंगे, हम मुंह खोलेंगे, हमारे दिमाग तो पहले से खुले हुए हैं, कान हमारे सुन रहे हैं, तो फिर आपका कुछ नहीं बचेगा, धमकियां दे रहे हैं। अब मियाँ बरादरान की जानिब से क्या है कि खामोशी है। डार साहब ने भी बड़ी हिकमत के साथ काम लिया और कहा कि बिलावल मुझे अंकल कहता था, तो मैं अपने बेटों जैसा जो बिलावल है उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता। तो ये बिलावल साहब की चीखें अपनी ज़ात के लिए, इसका मुल्क और कौम के साथ कोई तल्लक नहीं है, ये बात याद रखिएगा। लेकिन छोटा मुँह और बड़ी बात, बिलावल साहब जो कुछ मियाँ साहब को कह रहे हैं, अगर ये मियाँ साहब ना करते
تو بلاول صاحب نے خود کر لینی تھی یہ بیعت. تو اب میں اس میں کس کو اچھا کہوں کس کو برا کہوں, دونوں کو اچھا کہوں دونوں کو برا کہوں, آپ دیکھنے والوں کے اوپر میں چھوڑ دیتا ہوں کہ آپ کو اس سارے معاملے میں کیا لگتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا اگر میاں صاحب بیعت نہ کرتے تو پیپلز پارٹی کے بلاول اور زرداری صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کر لینی تھی. اور اب بلاول صاحب کی تنقید کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ نواز شریف کا استقبال میم کرے گی یا بے کرے گی, یہ بڑا حکمت کے ساتھ مجھے کہنا پڑا. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی کہ میاں نواز شریف صاحب کا استقبال بلینز لوگ کریں گے. کسی نے وہاں پہ لکھا اور کہا کہ 10 لاکھ لوگ کریں گے. 10 لاکھ لوگوں کا مطلب ہوتا ہے 1 ملین. تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ میاں صاحب کا استقبال میم یعنی کہ 1 ملین کریں گے یا بقول رانا ثناء اللہ صاحب کے بے 1 بلین کریں گے. آپ حیران ہوں گے کہ ہزاروں لوگ بھی آ جائیں تو بڑی بات, اب یہ لاکھوں کی بھی بات نہیں کرتے, یہ ملینز اور بلینز کی بات کرتے ہیں. اور پھر کہتے ہیں کہ میاں صاحب لاہور اتریں گے, میاں صاحب پھر داتا دربار جائیں گے, دعائیں مانگیں گے. داتا دربار کے اوپر تو پہلے سے عوام کا جم غفیر و رش ہوتا ہے اور وہاں استقبال کریں گے. اب دیکھتے ہیں میاں صاحب اسلام آباد آئیں, یہاں سے بائی روڈ جائیں, کتنے لوگ ساتھ آتے ہیں. میاں صاحب آپ کو بھی لگ پتہ جائے گا, پھر کہیں وہ بات سچ ثابت نہ ہو جائے. میں آج ایک انکشاف کرنے لگا ہوں, اس بات کو اپنے دماغ کے اندر گسیڑ لیجئے گا بڑی سختی کے ساتھ. کیا آپ بلیو کر سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا ہو اور پاکستانی ملٹری جلسہ ہو اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ملٹری جو ہے وہ جس کو سپورٹ کر رہی ہو تو اس حد تک جا کے سپورٹ کرے گی کہ پاک فوج نے عمران خان کے بعد جلسوں کے لیے تقریباً 25 سے 30 ہزار جھنڈے بنوائے, اپنے ہزاروں لوگوں کو جھنڈے اور ٹوپیاں پہنا کر عمران خان کے جلسوں کو سکسیسفل بنانے کے لیے بھیجا, پھر عمران خان کے جلسوں کو بگاڑنے کے لیے بھی بھیجا. اب اسی طرح جب میاں صاحب آئیں گے تو جن کے ساتھ فوج سپورٹ کرنا شروع کر دے ان کے جلسوں میں یہی فوج جھنڈے بھی بنوائے گی, ڈنڈے بھی بنوائے گی, ٹوپی بھی پہنے گی, پارٹی کا کارکن بنا کے پاک فوج کے جوانوں کو میاں صاحب کے استقبال کے لیے بھی بھیج سکتے ہیں. میں نے عمران خان کی آپ کو مثال دے دی ہے, میں اس سے بڑی اور مثال نہیں دے سکتا کہ پاک فوج نے ٹوپیاں ڈنڈے اور جھنڈے بنوا کے عمران خان کے جلسوں کو کامیاب بنایا ہے. آج اگر میاں صاحب کے ساتھ پاکستان کی عوام نہیں اور فوج ساتھ ہے نا, یہی فوج اپنے نوجوانوں کو جھنڈا دے کے نون لیگ کا ٹوپی پہنا کے سب کچھ کر کے اپنے جلسے میں بھیج دے گی, جھنڈے بھی خود بنائے گی. اس کے اوپر پھر کبھی کوئی ناول لکھیں گے, کہیں کوئی تقریر کریں گے, کہیں کوئی فلسفے بیان کریں گے تو لکھیں گے کہ یہ کیا کیا ماجرے اور چیزیں ہوتی رہیں. یہ ایک سچا واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فوج خود سے بندے بیچ کے بھی کسی سیاسی جماعت کو کامیاب بنا سکتی ہے اور دوسری کو ناکام کر سکتی ہے. اب آئیے قومی کرکٹ ٹیم کے اندر بابر اعظم کی اور شہنشاہ افریدی کی لڑائی, ایک پنجابی دوسرا پشتون پٹھان. اب بابر صاحب نے میچ ہارنے کے بعد جب تنقید کرنی شروع کی کھلاڑیوں کے اوپر تو شہنشاہ افریدی نے اتنی ساری بات کہی کہ بھائی بابر صاحب آپ جو ہیں جنہوں نے اچھا کام کیا ان کو بھی داد دیں. اب چونکہ وہ چاہ رہے تھے زمان خان کی یہ تعریف کرے, اس کی حوصلہ افزائی کرے, شہنشاہ افریدی کو تو خود تو نہیں چاہیے تعریف اور چیزیں, چونکہ شاہین غصے والے بھی ہیں, ان کو پتہ ہے غلط کیپٹنسی ہوئی ہے, کتنے چوکے چھوڑے, کتنی لوز بالیں دی گئیں, کتنی غلط فیلڈنگ آخری بال کے اوپر ایڈجسٹ کی گئی, سیٹ کی گئی. تو وہاں پہ جب انہوں نے یہ چیز نہیں کی تو شہنشاہ افریدی صاحب پھر پٹھان جب کسی اور سے بات کرے گا تو آپ کو پتہ ہی ہے اس میں کیا کہے گا. مگر ٹیم کے اندر اختلافات ضرور ہیں, بابر اچھے بیٹسمین ضرور ہیں, دنیا ان کو جانتی ہے مانتی ہے, لیکن کیپٹنسی ان سے لے دیں, کسی اور کے حوالے کر دیں تاکہ بابر اعظم ایک تو بہترین طریقے سے کھیل سکیں, ان کے اوپر سے بوجھ بھی کم ہو اور یہ چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھیں. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, پھر ملیں گے آپ سے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.